औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सबको आफियत में, खैर में, भलाई में और बेहतरीन ईमान की हालत में रखे और अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सब से राज़ी हों। अल्लाहुम्मा आमीन। इंशाअल्लाह क्लास का आगाज़ करते हैं और दुआ करते हैं। नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिशरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका इल्मन नाफ़िअ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यिबा। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा वफ़्फ़िक़ना लिमा तुहिब्बु व तर्दा। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबिय्यिना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। चलिए अल्हम्दुलिल्लाह। जी, चलिए इंशाअल्लाह आने से पहले आप सब ने अपनी नियतों का जायज़ा लिया होगा। अल्लाहुम्मा जअल अमली कुल्लहु सालिहान वजअलहु लिवजहिका खालिसन वला तजअल लिअहदिन फ़ीही शैअन। अल्लाहुम्मा अस्लिह नियतिना व ज़ुर्रियतिना व ज़ौजिना। अल्लाहुम्मा आमीन। चलिए इंशाअल्लाह हम अपनी बुक की तरफ चल रहे हैं, जो कि बहुत ही खूबसूरत है कि जन्नत बुला रही है और हम में से हर कोई अल्लाह की रज़ामंदी, अल्लाह के दीदार और अल्लाह सुब्हानहू व तआला को राज़ी करने के लिए बैठा है ना। और हम सब का जो आखिरी जो मतलब हम ये दुनिया जो है बस एक तरह से क्या है, एक राह-ए-गुज़र है ना, यानी कि ये हमेशा रहने की जगह नहीं है, आप सब जानते हैं ना। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो भी वक़्त मिला है तो उसमें हम वो काम करने की अल्लाह ताला से तौफ़ीक माँगते हैं कि जो कि वाक़ई हमें जन्नत का घर को लेने वाला बना दे, मुरादे के जन्नत का मुस्तहिक़ बना दे। चलिए इंशाअल्लाह आज हम जिस अमल को देखेंगे, उस अमल को इंशाअल्लाह देखते हैं कि आज जो हमारा वो है बुक के अंदर हम कौन-सा देखेंगे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत के हक़दार बन जाइए। और इसके बारे में रिवायत आती है, क्या आती है? इस रिवायत को देखते हैं। सैयदना अबू दरदा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन सल्ला अलैया हीना युस्बिहु अशरा व हीना युमसी अशरा अदरकतहु शफ़ाअती यौमल क़ियामा। जो शख्स सुबह के वक़्त 10 मरतबा और शाम के वक़्त 10 मरतबा यानी 10 टाइम मुझ पर दुरूद पढ़े, तो रोज़े क़यामत उसे मेरी शफ़ाअत नसीब होगी। सुभान अल्लाह! ये अमल आप सुबह और शाम के अज़कार में करते हैं और आपने वइय्याक नस्तईन में याद किया भी था, लेकिन इसके बावजूद बाज़ औक़ात हमें उसका अज्र व सवाब याद नहीं रहता ना। तो आप सोचिए कि जब अजर सवाब याद रहता है, तो उस काम को करने का कितना मज़ा होता है ना, यानी उस काम के अंदर एक लज़्ज़त आ जाती है। और आप देखिए कि रोज़े क़यामत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत का हुसूल बिलाशुबा एक अज़ीम नेमत है, बड़ी कामयाबी होगी कि किसी को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत मिल जाए। और इस सादत को अपने हिस्से में करवाने के लिए सुबह और शाम मुझे और आपको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम भेजना लाज़मी करना चाहिए, ताकि इंशाअल्लाह हम अल्लाह के नबी के जिसे कहा जाए शफ़ाअत के मुस्तहिक़ हो जाएँ। यहाँ तक कि दुरूद के वही अल्फ़ाज़ पढ़े जाएँ जो मसनून हैं। बाज़ औक़ात लोगों ने बहुत तरह के दुरूद बना लिए हैं, तो जो सही बुख़ारी की रिवायत में आता है, जो कि काब बिन उजरा रज़ियल्लाहु अन्हु से बयान करते हैं कि हमने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया, ए अल्लाह के रसूल, हम आप पर और आपके अहले बैत पर दुरूद कैसे भेजें? तो आपने फरमाया, तुम ये कलिमात कहा करो, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद।
اے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آل محمد پر رحمت نازل فرما، جس طرح تو نے ابراہیم علیہ السلام اور آل ابراہیم پر اپنی رحمت نازل فرمائی۔ یقیناً تو ہی قابل تعریف اور لائق تمجید، مراد تعریف اور جسے کہا جائے تعریف کے لائق ہے اور حمد کے لائق ہے۔ اور اے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور محمد صلی اللہ علیہ محمد پر برکات نازل فرما، جس طرح تو نے ابراہیم علیہ السلام اور آل ابراہیم علیہ السلام پر اپنی برکات نازل فرما۔ یقیناً تو ہی ستائش و بزرگی کا جسے کہا جائے تیرے ہی لائق ہے۔ تو کیا بات پتہ چلی کہ صبح و شام جسے کہا جائے مجھے اور آپ کو درود پڑھنا ہے، تاکہ مجھے اور آپ کو اللہ کے نبی کی شفاعت ملے، اور ہو سکے تو درود ابراہیم پڑھ لیں، ورنہ یہ کہ آپ ایاک نستعین میں اور بھی صحیح درود کے بارے میں پڑھ چکے انشاءاللہ، یا آپ نے مصنون دعاؤں کے اندر دیکھا تھا جب ہم نے وہ چیپٹر کیا ہے۔ پھر یہ کہ اللہ تعالیٰ کا پسندیدہ عمل کون سا ہے؟ عائشہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا احب الاعمال الی اللہ تعالی ادومها وان قل، اللہ تعالیٰ کی نظر میں تمام عمل سے بڑھ کر جو پسندیدہ عمل وہ ہے جو ہمیشگی سے کیا جائے، اگرچہ وہ عمل تھوڑا ہی کیوں نہ ہو۔ دیکھیے کوئی بھی عمل خواہ وہ چھوٹا سا کیوں نہ، لیکن اگر آپ مسلسل کرتے ہیں، ہمیشگی سے کرتے ہیں، تو وہ اللہ کی نظر میں ان اعمال سے زیادہ محبوب ہے جو کہ بڑے ہوں لیکن اس میں کوئی تسلسل نہیں ہے، اس میں کوئی کنسسٹنسی نہیں ہے، اس میں کوئی دوام نہیں ہے۔ بعض اوقات ہوتا ہے نا، ہم نیکی کا کام شروع کرتے ہیں، بڑے کام کرتے ہیں بڑے بڑے، لیکن کیا ہوتا ہے اچانک دل کی حالت بدلتی ہے اور کام چھوڑ دیتے ہیں۔ تو چھوٹے سے چھوٹا کام آپ جو اپنی زندگی میں کرتے ہیں، کیونکہ ہم میں سے ہر کوئی چاہتا ہے کہ ہم بڑے سے بڑے کام کریں، اور بہت ساری نیکی جو ہمارے سامنے پڑی ہوتی ہے لیکن ہم اس کو نیکی نہیں سمجھ رہے ہوتے ہیں۔ اب بات وہی ہے کہ اگر آپ کوئی چھوٹا عمل اللہ کے لیے کریں گے تو وہ بڑے سے بڑے عمل کے مقابلے میں، جو کہ پتہ نہیں کتنی لوگوں تک پتہ چلتا ہے، لیکن وہ چھوٹا عمل جو آپ نے اللہ کے لیے کیا ہوگا، اللہ کے یہاں بہت بڑا بن جائے گا۔ تو اصل بات ہے کہ اللہ کی نظر میں کیا چیز عمل زیادہ محبوب ہے؟ آپ تھوڑا عمل کریں، چھوٹے عمل کریں، لیکن کیا ہے وہ ہمیشہ ہمیشہ کریں، ہمیشہ کرتے رہیں۔ اگر آپ نے کوئی نیکی کا کام شروع کیا ہے تو جیسے آپ ڈیلی بیسس پہ چیریٹی کرتی ہیں، تو ڈیلی یہ نہیں کہ کبھی کر دیا کبھی نہیں کیا۔ اگر آپ نفل نماز آپ نے چارج کی یا اس کی پڑھنا شروع کی ہے، تو ہمیشہ اس میں دوام اختیار کیجیے، یہ اللہ کی نگاہ میں بہت بڑا ہو جائے گا۔ ایسے وہ کاموں کو دیکھیے کہ جو آپ کی استطاعت کے اندر ہے، جو آپ کر سکتے ہیں۔ جنت کے تو بہت دروازے ہیں، اصل بات ہے کہ ہم ہر کام جو بھی کریں تو اس کے اندر کنسسٹنسی ہو، مستقل مزاجی ہو، یہ نہیں کہ لوگ اگر ہمیں پش کریں گے تو ہم آگے جائیں گے، نہیں، سیلف موٹیویشن خود اپنے اندر ہو کہ میں کیسے وہ چھوٹے چھوٹے کام جو بظاہر جن کو میں نیکی نہیں سمجھتی اور میرے آس پاس رکھے ہوتے ہیں، میں ان کو مستقل مزاجی سے اللہ کی خاطر کرتی رہوں۔ یہ میری نظر میں تو تھوڑا ہے لیکن جس کے لیے کیا ہے اس کی نظر میں یہ بہت محبوب ہے۔ تو انشاءاللہ مستقل مزاجی سے آپ ان کاموں کو کرتے رہیں۔ پھر دیکھیے ابن عباس رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان ربکم رحیم، من ہم بحسنۃ فلم یعملها كتبت له وَإِنْ عَمِلَهَا كُتِبَتْ عَشْرَ أَمْثَالِهَا إِلَى 700 ضِعْفٍ إِلَى أَضْعَافٍ كَثِيرَةٍ وَمَنْ هَمَّ بِسَيِّئَةٍ فَلَمْ يَعْمَلْهَا كُتِبَتْ لَهُ حَسَنَةٌ فَإِنْ عَمِلَهَا كُتِبَتْ عَلَيْهِ وَاحِدٌ أَوْ مَحَاهَا اللَّهُ۔ کیا بتایا جا رہا ہے کہ تمہارا رب بہت مہربان ہے، یہ اس کی مہربانی ہے کہ جو شخص نیکی کا ارادہ کرتا ہے اور ابھی اس پر اس نے عمل نہیں کیا ہوتا، بس ارادہ ہے، ایک خیال آیا، ایک سوچ آئی ہے، پھر بھی اس کی ایک نیکی لکھ دی جاتی ہے۔ اللہ ہو، جیسے آپ نے کلاس میں آنے کا ارادہ کیا، آپ کسی وجہ سے نہ آ سکے، لیکن چونکہ آپ کا ارادہ تھا، آپ کی انٹینشن تھی، آپ پتہ چلا آپ کا نیٹ ہی نہیں کام کیا، کچھ ایسی کچھ آ گئی، وائی فائی رک گیا، کچھ مسئلہ آ گیا، لیکن آپ نے چونکہ ارادہ کیا تھا، آپ کو نیکی کا اجر مل گیا، الحمدللہ۔ اور اگر وہ اس پر عمل کر لیتا ہے تو اس کے لیے 10 گنا سے لے کر 700 یعنی
10 से लेकर 700 सुबहान अल्लाह 700 गुना तक या उससे भी ज़्यादा बढ़ा चढ़ा कर सवाब लिख दिया जाता है। और जो शख्स बुराई का इरादा करे, सुबहान अल्लाह औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, लेकिन बुराई का इर्तिकाब ना करे तो उसके नाम-ए-अमाल में एक नेकी लिख दी जाती है। होता है ना, कोई हमें टीज़ करता है और अब हमारा दिल चाहता है अब हम बोलें, हमारी बारी है। लेकिन आप अल्लाह की खातिर रुक जाते हैं और उस बुराई को नहीं करते, अपनी ज़बान को रोक लेते हैं। तो आपके इस रुकने की वजह से आप उस काम करने जा रहे थे, लेकिन आप अल्लाह ताला ने की दी हुई ताकत से, अल्लाह ताला की दी हुई तौफीक से आप उस बुरे अमल से रुक गए, एक नेकी लिख दी जाती है। और जो बुराई का इर्तिकाब कर लेता है तो उसके लिए सिर्फ एक ही बुराई लिखी जाती है। सुभान अल्लाह! कभी इस हदीस को पढ़ें तो अल्लाह की रहमत कितनी वसी है। या अल्लाह ताला अपनी कहते हैं या अल्लाह ताला अपनी रहमत फरमाते हुए उसे भी मिटा देता है। यानी एक बुराई लिखी जाती है या बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है औ महअल्लाह या अल्लाह ताला बाज़ औक़ात अपनी रहमत फरमाते हुए उसे भी मिटा देता है। अल्लाहू अकबर! आप सोचिए, एक नेकी करते हैं तो 10 गुना से लेकर 700 गुना, और अगर नहीं की तो फिर सिर्फ़ आपको सोचने का अजर मिल गया। तो और आप देखिए कितनी नेकियाँ में और आप दिन भर में कमा सकते हैं। और अगर बुराई का इरादा भी करते हैं लेकिन नहीं करते फिर भी नेकी लिखी जा रही है, और अगर कर लेते तो एक बुराई लिखी जाती है या फिर अल्लाह ताला अपनी रहमत फरमाते हुए उसे मिटा देते हैं। क्योंकि हम सब इंसान हैं, हमारे अंदर जज़्बात हैं, हमारे अंदर फीलिंग है, इमोशंस हैं, इमोशंस होती हैं, एहसासात हैं, तो हमसे मुसलसल गलती होती है, मुसलसल हमसे कोताही होती है पढ़ने-पढ़ाने के बावजूद। ऐसे मौके पर अल्लाह ताला ने जो तौबा का दरवाज़ा रखा है ना, ये जो अल्लाह ताला की जो रहमत है जिसकी वज़ह से इंसान अल्लाह की तरफ रुजू करता है, ये जो शऊर आ जाना कि अपनी गलती का एहसास होकर अल्लाह की तरफ रिपेंट करना, ये सबसे बड़ी सआदत है जो किसी को नसीब हो जाए। और वाक़ई इंसान ऐसा नहीं होगा कि कुरान पढ़ने-पढ़ाने के बाद हम बिल्कुल फरिश्ता बन जाएँगे, नहीं, मुसलसल इंसान है। इंसान गलती का पुतला है, कुल्लु आदम, आदम की सारी औलाद ख़ताकार है। मुसलसल गुनाह करती, लेकिन बेहतरीन ख़ताकार कौन है? जो बेहतरीन तव्वाब है, मुसलसल अल्लाह से तौबा करते हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ रुजू करते हैं। तो असल बात है कि इंसान है, इंसान बातें बातों में स्लिप हो जाता है, कोई ऐसी बात किसी को हर्ट कर देता है किसी से। इसी तरह घर में रहते हुए आपके अखलाक से कितने लोग जिसे काजर बाज़-औक़ात घबराते हैं। तो ऐसे मौके पर अल्हम्दुलिल्लाह जो बेहतरीन रास्ता ये कि इंसान कोशिश करे अपने आप को बुराई से दूर करने की, और अगर हो जाए तो फिर इंसान अल्लाह की तरफ रुजू करे ताकि अल्लाह ताला अपनी रहमत से उसे मिटा दे। बस अब एक लास्ट अमल देख लेते हैं, नहीं टाइम हमारे पास कम है इंशाअल्लाह, बस यहीं तक देखते हैं। हाँ, टाइम कम है इंशाअल्लाह, नेक्स्ट अब हम अपने सेशन पे चलते हैं, इंशाअल्लाह नेक्स्ट क्लास में करेंगे। आज थोड़ा-सा 1-2 मिनट ऊपर चला गया हमारा, तो इंशाअल्लाह हम अपनी आयत को देखते हैं। आज हमारा हमने कहाँ तक कर लिया था? पहले देखते हैं इंशाअल्लाह। सूरा अस-सजदा, ठीक है इंशाअल्लाह। आयत नंबर आज कौन-सी? 11 है। चलिए इंशाअल्लाह पहले इसका लफ्ज़ी तर्जुमा देख लेते हैं, एंड देन इंशाअल्लाह इसको देखेंगे। चलिए, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल कह दीजिए, यतवफ़्फ़ाकुम, फौत करेगा तुम्हें कौन? मलकुल मौत, मौत का फरिश्ता, अल्लज़ी, वो जो वुक्किला, मुक़र्रर किया गया है, बिकुम, तुम पर, सुम्मा, फिर, इला रब्बिकुम, अपने रब की तरफ, तुरजऊन, तुम लौटाए जाओगे। सुभान अल्लाह! जो मौत का फरिश्ता मुक़र्रर किया है, तो वो तुम्हें कैसे तुम्हारी जान लेगा ना, सुभान अल्लाह। चलिए इंशाअल्लाह इन आयात को देखते हैं, आपने साथ-साथ कोशिश करके इसको मतलब जैसे आप याद कर रहे हैं, करते जाइए। जब आपका हो जाएगा तो एक दफ़ा टेस्ट ले लेंगे ताकि कैसा आपकी प्रोग्रेस रहती है, उसी के मुताबिक आगे मूव ऑन होते हैं। ठीक है, हम शुरू से पहले की आयात से करते हैं, और आपने भी साथ-साथ इंशाअल्लाह अपने दौर पर रिवाइज़ करना है, ठीक है? यानी कि अपने साथ-साथ पढ़ते जाना है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق
من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون الله الذي خلق السماوات والأرض بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره ألف سنة كان مقداره ألف سنة مما تعدون ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم کافرون انشاءاللہ دوبارہ اس آیت کو دیکھ لیجیے گا. میں جو آیت نمبر 10 ہے اس کو دوبارہ پڑھی. آج کی ہماری آیت جو ہے وہ 11 ہے لیکن پچھلی ہماری آیت مس ہو گئی تھی تو میں اس کو تھوڑا سا سلو پڑھتی ہوں تاکہ آپ اس کو انشاءاللہ بریک کر کے پڑھ لیجیے. وَقَالُوا أَإِذَا ضَلَلْنَا فِي الْأَرْضِ أَإِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ وَقَالُوا أَإِذَا ضَلَلْنَا فِي الْأَرْضِ أَإِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ بل هم بلقاء ربهم كافرون بل هم بلقاء ربهم كافرون قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم إلى ربكم ترجعون. اب آپ
آپ چاہیں تو اس کو بریک بھی کر دیں. قُلْ يَتَوَفَّاكُم مَلَكُ الْمَوْتِ الَّذِي وُكِّلَ بِكُمْ ثُمَّ إِلَى رَبِّكُمْ تُرْجَعُونَ. قُلْ يَتَوَفَّاكُم مَلَكُ الْمَوْتِ الَّذِي وُكِّلَ بِكُمْ ثُمَّ إِلَى رَبِّكُمْ تُرْجَعُونَ. چلیے ایک دفعہ ہم انشاءاللہ ایک اسٹریچ میں پڑھتے ہیں، دین انشاءاللہ اس کو بریک کر کے پڑھیں. ٹھیک ہے. قُلْ يَتَوَفَّاكُم مَلَكُ الْمَوْتِ الَّذِي وُكِّلَ بِكُمْ ثُمَّ إِلَى رَبِّكُمْ تُرْجَعُونَ. اب اس کو بریک کر کے پڑھتے ہیں. قُلْ يَتَوَفَّاكُم مَلَكُ الْمَوْتِ الَّذِي وُكِّلَ بِكُمْ ثُمَّ إِلَى رَبِّكُمْ تُرْجَعُونَ. چلیے الحمدللہ. جیسے بھی آپ نے کہا آپ چاہیں وُكِّلَ بِكُم پہ روک کے وُكِّلَ بِكُم سے پھر آپ انشاءاللہ اس کو دوبارہ اعادہ کر لیجیے. چلیے انشاءاللہ تھوڑی سی تجوید دیکھ لیتے ہیں. وَقَالُوا قوف کو آپ نے 2 کاؤنٹ پڑھنا ہے. وَقَالُوا سمجھی آج آپ کی دونوں آیت ساتھ ہو رہی ہیں. پچھلی والی آیت میں ریکارڈنگ نہیں تھی تو آج آپ کی ایک طرح سے انشاءاللہ میں اس کا ترجمہ کرنا بھول گئی. میں انشاءاللہ اب اس کا ترجمہ بھی کر دوں گی تو انشاءاللہ بلکہ ساتھ ساتھ کر دیتی ہوں کہ میں آپ کا رہ جائے گا. نادیہ ذرا سا ترجمہ لگا دیجیے. میں پچھلی 10 کا بھی کر دوں تاکہ وہ ہمارے پاس سیو ہو جائے. آیت نمبر 10 کا جی انشاءاللہ. اچھا 10 کا نہیں ہے. اچھا چلو کوئی بات نہیں چھوڑ دیں. میں اپنے پاس سے اگر 10 کا ہے تو ٹھیک ہے نہیں ہے تو کوئی مسئلہ نہیں. چلے میں اپنے پاس سے 10 آیت نمبر 10 کا بھی کر لیتی ہوں. قل کہہ دیجیے یتوفاکم فوت کرے گا تمہیں ملک الموت موت نہیں سوری یہ 10 تو یہ ہے نا. وقالو اور انہوں نے کہا اذا کیا جب ضللنا گم ہو جائیں گے ہم فی الارض زمین میں انا کیا بے شک ہم لفی خلقن البتہ پیدائش میں ہوں گے جدید نہیں بلکہ ہم وہ بلقاء ربہم ملاقات سے اپنے رب کی کافرون انکاری ہیں. تو اب آپ یہاں سے دیکھیے الحمدللہ آیت کو دیکھیے. وقالو ایزا واو ایک آپ کو پتہ ایک ہے واو وقالو قاف آپ کا 2 کاؤنٹ ہے اینڈ آپ کو پتہ الف مدیہ لو آپ کو اسٹریچ کرنا ہے 4 to 5 کاؤنٹ. کیوں؟ کیونکہ آپ کو پتہ ہے سبب ہے. سبب کیا ہے؟ جو بھی مد بنتی ہے نا چاہے کوئی بھی مد ہو ون آف دا مد کا سبب ہوتا ہے حمزہ اگر اسی ورڈ میں آتا ہے تو آپ کہتے ہیں مد الواجب متصل ہے رائٹ. اور اگر نیکسٹ ورڈ میں آتا ہے تو مد الجائز منفصل. ٹھیک ہے. تو وقالو اب اس کو 4 to 5 کاؤنٹ اسٹریچ کریں گے انشاءاللہ. وقالو ٹھیک ہے. لو کے لیے آپ کی بالکل ہونٹ گول ہو جائے. اس کو اسٹریچ کیجیے. اذا ٹھیک ہے. ای دونوں کا ساؤنڈ واضح کیجیے گا. زا کو آپ نے 2 کاؤنٹ پڑھنا ہے. دونوں حمزہ کو وحدی کرتے ہوئے زا آپ کا 2 کاؤنٹ الف مدیہ ضاد ہے فل آف ماؤتھ کے ساتھ. لام پہ باؤنس نہیں لل نہیں لام پہ تھوڑا سا ٹائم دیجیے گا تو باؤنسنگ افیکٹ چلا جائے گا. نا آپ کو پورا 2 کاؤنٹ پڑھنا ہے انشاءاللہ. الف مدیہ فیل ارض را ہیوی ضاد ہیوی لام پہ باؤنس نہیں کیجیے گا. ان ٹھیک ہے. تو کا ساؤنڈ واضح کرتے ہوئے ان اور پھر نا آپ نے ہولڈ بھی 2 کاؤنٹ کرنا ہے کیونکہ نون مشدد ہے. ٹھیک ہے. نون میں شدہ آلویز اس کو آپ ہولڈ کرتے ہیں کیونکہ آپ کا موسٹ کمپلیٹ غنہ اکمل غنہ ہے. اینڈ نا الف مدیہ تو نا پورا 2 کاؤنٹ. لفی فی آپ کا یا مدیہ ہے. خلق جدید میں آپ دیکھیں خال لام خا کو ہیوی رکھے گا. پھر قاف کے بعد دیکھیے جیم آ رہا ہے نا تو آپ کو تنوین اور نون ساکن کے آپ نے 4 رول پڑھے ہیں نا. آپ نے اظہار حلقی دیکھا ہے ادغام دیکھا ہے. ٹھیک ہے. اخفا دیکھا ہے اور اقلاب دیکھا ہے تو یہ اخفا ہے. ٹھیک ہے. یہ اخفا ہے. خلق جدید. اچھا میں نے یہاں پہ روکا تھا. اگر آپ اس کو کنٹینیو کریں گے تو پھر اقلاب کا رول پڑ جائے گا. جدیدن ہے. ٹھیک ہے. پھر آپ جدیدن بل ٹھیک ہے اس طرح سے آپ اس کو پڑھیں گے انشاءاللہ. تو لیکن میں نے یہاں پہ روکا تھا. جب آپ روکیں گے تو دال پہ قلقلہ واضح ہو. خلق
شدید، ٹھیک ہے؟ ایک تو آپ اس کو مد العارض للسکون کر کے روکیں گے اینڈ دین آپ نے دال پہ قلقلہ بھی کرنا ہے، بل ہم، اب آپ دیکھیے بل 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 ایسے کر کے باؤنس نہیں کیجیے گا، ہم ہا کی دمہ واضح کرتے ہوئے میم کو، میم کے بعد با آ رہا ہے، اخفا میم شفاوی، میم ساکن کے آپ نے 3 رولز پڑھے، آپ کو یاد ہے نا؟ ادغام میم شفاوی، اخفا میم شفاوی، اظہار میم شفاوی، تو میم ساکن کے بعد با ہے، بل ہم، تو میم کی آواز کو چھپا کے آپ کو غنہ کرنا پڑتا ہے، بل ہم بلقاء، ہم نہیں کرتے، تھوڑی سی آواز کو چھپاتے ہیں، ہائٹ کرتے ہیں اینڈ دین آپ کو غنہ کرنا ہے، ہم بلقاء، اب آپ دیں گے بی، باقی کسرہ شارپ، لی لام کی کسرہ شارپ بالکل باریک، اینڈ قاف آپ نے ہیوی پڑھنا ہے، کیونکہ اور پھر ساتھ میں آپ کو اسٹریچ بھی کرنا ہے کیونکہ ہم سوسی ورڈ کا حصہ ہے، تو آپ اس کو 4 to 5 کاؤنٹ اسٹریچ کریں گے، مد الواجب متصل، ربہم با پہ را ہیوی رہے گا، میم ساکن کا غنہ واضح کیجیے گا، ربہم تو ناقص غنہ ہے انشاءاللہ، کافرون، فی رون، رو کو آپ نے انشاءاللہ اسٹریچ کرنا ہے، رون پہلے سے نہیں، نیزل ساؤنڈ لے کر آنا ہے، کافرون نہیں، رو کو اسٹریچ کیجیے اینڈ دین جب آپ 4 کاؤنٹ تک اسٹریچ کریں گے دین آپ نے نون کا نیزل ساؤنڈ ایڈ کرنا ہے، کافرون، ٹھیک ہے انشاءاللہ، یہ آپ کی مد العارض للسکون، قل اگین آپ نے باؤنس نہیں کرنا، یتوفاکم، یتوفا، فا کو آپ کو 2 کاؤنٹ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، میک شور کرنا ہے، کھم میم ساکن کے بعد میم ہے، یہ آپ کا ادغام میم شفوی، تو آپ کو ہولڈ کرنا ہے، یتوفاکم ملک الموت الذی، ٹھیک ہے، تو میک شور میم ساکن کے بعد میم ہے تو ادغام میم شفوی، تو آپ کا غنہ ہوگا، میم کے اندر مرج ہو جائے گا لیکن with most complete غنہ، اکمل غنہ کے ساتھ، ملک الموت الذی، مو او بوتو، مو جو ہے آپ کا یہ لین ہے، ٹھیک ہے، تو آپ کو اس کو واضح کرنا ہے، موت الذی، زی آپ کو انشاءاللہ 2 کاؤنٹ پڑھنا ہے جو کہ آپ کی یہاں مدی ہے، وکیلا، کاف کو ٹوائس ہٹ کیجیے گا، وکیلا بیکھم، ٹھیک ہے، باقی کسرہ بالکل واضح کیجیے گا، میم ساکن کے بعد سا ہے، تو آپ کو پتہ ہے کہ اب آپ کیا کریں گے، میم ساکن کے آپ نے 3 رول پڑھے، اظہار میم شفوی، تب آپ کو میم ساکن کی آواز کو واضح کرنا ہے، بیکھم، ٹھیک ہے، ثم سا، اسا، ٹھیک ہے، آپ کی جو ٹپ آف دا ٹنگ ہے آپ کے بالکل دانتوں کے سامنے رہے گی، ثم، ٹھیک ہے، ثم میم پہ آپ کا موسٹ کمپلیٹ غنہ، اکمل غنہ آپ نے ہولڈ کرنا ہے، آلموسٹ 2 کاؤنٹ ڈیپینڈنگ آن یور ریسیٹیشن اسپیڈ، ٹھیک ہے، الا لا آپ کو 2 کاؤنٹ، ربکم، ٹھیک ہے، ربی، با کو ٹوائس ہٹ کیجیے گا، کھم، کاف کے بعد میم ساکن ہے، اگین میم ساکن کا رول ہے جو کہ اظہار حلقی کی میم ساکن کی آواز کو واضح بھی کریں گے اور ساتھ ساتھ آپ میم ساکن پہ ناقص غنہ بھی کریں گے، جو مراتب الغنہ آپ نے پڑھا تھا، رینکنگ آف غنہ، اکمل اینڈ دین کامل اینڈ دین جسے کہا جائے ناقص اینڈ دین انقص، الحمدللہ، تو رجعون، را کو ہیوی کیجیے گا لیکن تاکید دمہ کو واضح کیجیے گا، تو رو، ٹھیک ہے، تو رجعون، اون کو جب آپ کھینچیں گے تو ایٹ دا اینڈ آپ 4 کاؤنٹ، 4 اپ ٹو 4 6 تینوں کھینچ سکتے ہیں، طریقہ شاطبیہ حفص بن عاصم رحمہ اللہ کی جو قرآت ہے اس کے اندر، لیکن الحمدللہ ویسے آپ اس کو انشاءاللہ 4 تک ہم اس کو ایک وہ کر دیتے تاکہ ہم مد کی جو کاؤنٹنگ ہے اس کو بھولے نا، یہ تو مد العارض للسکون ہے، چلیے الحمدللہ تھوڑی سی آیات کی میں کوئکلی آپ کو وہ کروا دیتی ہوں تاکہ آپ کے ذہن میں رہے انشاءاللہ کہ ان آیات میں کیا کہا جا رہا ہے، تو الحمدللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ان آیات کے اندر، اور وہ کیا، اس سے پہلے والی آیت کے اندر ہم نے دیکھا تھا وَقَالُوا أَإِذَا ضَلَلْنَا فِي الْأَرْضِ أَإِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ بَلْ هُمْ بِلِقَاءِ رَبِّهِمْ كَافِرُونَ، اور انہوں نے کہا کہ کیا جب ہم زمین میں گم ہو جائیں گے کیا واقعی ہم ضرور نئی پیدائش میں ہوں گے، بلکہ وہ اپنے رب کی ملاقات کا انکار کرنے والے ہیں، اصل میں قیامت کو یہ ایک طرح سے جھٹلاتے تھے نا، تو وہ سمجھتے تھے جیسے قیامت تو کبھی آئے گی نہیں، ہے نا، اس لیے کہتے تھے کہ جب ہمارا بدن گل سڑ جائے گا، مٹی ہو جائے گا، تو پھر ہم کیسے دوبارہ سے ہم زندہ کیے جائیں گے، ہمارا تو نام و نشان جسے کہا جائے مٹ جائے گا، ہم تو جسے کہا جائے رہیں گے نہیں، تو پھر کیسے ہمیں دوبارہ جو گلا سڑا جو جسم ہے اس کو دوبارہ بنا دیا جائے گا، جب مٹی ہو جائیں گے تو کیسے ہوگا، تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے اِنَّ لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ، یہ وہ کہتے تھے کیا واقعی ہم ضرور نئی پیدائش میں ہوں گے، تو کیا ہمیں نئے سرے سے پیدا کیا جائے گا، اصل
بات ہے کہ وہ اللہ کی قدرت کو अपनी قدرت पर क़ियास करते हैं ना। हम में से कौन है जो अल्लाह की कुदरत को जानता हो? हम अल्लाह ताला को जानते ही नहीं है, ना उसकी मार्फत को, ना उसकी कुदरत को। वो अला कुल्ली शैइन क़दीर है। वो जो अदम से वजूद में ला सकता है, तो वो कैसे नहीं दोबारा चीज़ों को बना सकता है। हम में से हर कोई अल्लाह ताला की क्रिएशन या अल्लाह की दी हुई तौफीक से कोई नई चीज़ बनाता भी है, कोई नई सॉफ्टवेयर बनाता है, कोई भी काम करता है, तो वो पहले से चीज़ों का कुछ आइडिया होता है, ज़हन में ख़्याल चल रहा होता है। कोई ऐसा नहीं कि स्क्रैच से वो वजूद में कोई चीज़ को लेकर आ रहा है। लेकिन और वो आइडिया भी कहाँ से आता है? अल्लाह की तरफ से आता है। लेकिन अल्लाह ताला ने जब कोई चीज़ नहीं थी, जब इस दुनिया को बनाया, इंसान नए सिरे से यानी अदम से इंसान को वजूद में लेकर आए, तो जब इंसान मर जाएगा, मर के उसका बदन गल कर सड़ कर मिट्टी हो जाएगा, तो वो कैसे नहीं पैदा कर सकता। वो इसकी भी कुदरत रखता है कि ज़िंदगी के बाद मौत, उसके बाद मौत के बाद दोबारा ज़िंदा करना, उसके लिए कोई मुश्किल नहीं। असल बात क्या है ना, बल हुम बिलिक़ाइ रब्बिहिम काफ़िरून, बल्कि वो अपने रब की मुलाकात का इनकार करने वाले। हकीकत क्या है कि वो मौत के बाद की ज़िंदगी का हिसाब-ओ-किताब का अक़ीदा नहीं रखते हैं। इसलिए मौत के बाद की ज़िंदगी को मानते ही नहीं कि मौत के बाद भी कोई ज़िंदगी होगी। उनका अक़ीदा आखिरत ही बिगड़ चुका है। उनको नहीं पता कि एक दिन आएगा जिसमें इंसानों का हिसाब-ओ-किताब लिया जाएगा, और जिसके अमाल भारी हो जाएँगे, पड़ले भारी होंगे, वो बड़ी खुशी में होगा। और जिसके अमाल पड़ले हल्के हो गए, तो वो पता ही नहीं कहाँ किस जिसे कहा जाए, आप देखिए वो किस क्या कुछ अज़ाब के अंदर होगा ना। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह यासीन के अंदर आप पढ़ते हैं ना, अवलम यरल इंसानु अन्ना खलकनाहु मिन नुतफतिन फइज़ा हुवा क़सीमुम मुबीन व दरब लना मसलन व नसिया ख़ल्क़हु क़ाल मन युह्यिल इज़ाम व हिय रमीम क़ुल युह्यिल्लज़ी अंशअ अव्वल मर्रा व हुवा बिकुल्लि ख़ल्क़िन अलीम। और क्या इंसान ने देखा नहीं कि यकीनन हमने उसे नुतफ़े से पैदा किया, अचानक वो खुल्लम-खुला झगड़ा करने वाला हो गया, और उसने हमारे लिए एक मिसाल बयान की और अपनी पैदाइश को भूल गया। उसने कहा कि उन हड्डियों को कौन ज़िंदा करेगा, हालाँकि वो तो बोसीदा हो गई हैं। आप कहते हैं कि उन्हें वही ज़िंदा करेगा जिसने उन्हें पहली बार पैदा किया, और हर तरह की तख्लीक का खूब जानने वाला है। कौन? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त। इसी तरह आप देखिए बनी इसराइल के अंदर भी इसी तरह का टॉपिक आता है, इससे मिलती-जुलती आयत आती है, वक़ालू अइज़ा कुन्ना इज़ामन व रुफ़ाता अइन्ना लमबऊसून ख़ल्क़न जदीदा क़ुल कूनू हिजारतन औ हदीदा औ ख़लक़ना मिम्मा यकबुरु फ़ी सुदूरिकुम फ़सयक़ूलून मन युईदुना क़ुलिल्लज़ी फ़तरकुम अव्वल मर्रा फ़सयुनक़िदून इलैका रुऊसहुम व यक़ूलून मता हुआ क़ुल असा अन यकून क़रीबा। सुब्हान अल्लाह। और वो कहते हैं कि क्या जब हम हड्डियाँ और मिट्टी हो जाएँगे, तो क्या हम नई पैदाइश पर उठाए जाएँगे? आप कहते हैं, तुम पत्थर या लोहा भी हो जाओ, या कोई और मखलूक जो तुम्हारे दिल में उससे भी ज़्यादा सख्त है, तो जल्दी वो कहेंगे, कौन है जो हमें दोबारा पैदा करेगा? आप कहते हैं, वही जिसने तुम्हें पहली बार पैदा किया। फिर जल्दी वो आपके सामने सर हिला-हिला कर कहेंगे, ये कब होगा? आप कहते हैं, मुमकिन है कि वो बहुत करीब हो। यकून करीबा, बहुत करीब हो। अब्दुल्ला बिन अब्बास बयान करते हैं कि आस बिन वाइल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक बोसीदा हड्डी लेकर आया और उसे रेज़ा रेज़ा करना शुरू कर दिया। फिर कहने लगा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या अल्लाह ताला इस हड्डी के फना हो जाने के बाद उसे जिंदा करेगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, अल्लाह ताला उसे जिंदा करेगा, और सुन, अल्लाह ताला तुझे फौत करेगा और फिर तुझे जिंदा करके जहन्नम की आग में फेंक देगा। ऐसे मजाक उड़ाते थे अल्लाह के नबी के सामने, जैसे दोबारा जिंदा होना है ही नहीं इंसान को। असल में दलालत क्या है? गुम हो जाना, यानी एक चीज दूसरी पर इस तरह गालिब आ जाए कि पहली के असरात मिट जाए। तो ये इस तरह की दलालत के अंदर गुम हो चुके हैं, इसलिए इनको शक है दूसरी पैदाइश पे ना, तो ये असल में अल्लाह के सामने हाजिर होने का इनकार करते हैं। इसीलिए अल्लाह ताला के कह रहे हैं, कुल यतवफ़्फ़ाकुम मलकुल मौत अल्लज़ी वुक्किला बिकुम सुम्मा इला रब्बिकुम तुरजाऊन। आप कहते हैं कि मौत का जो फरिश्ता है ना, वो तुम पर ऑलरेडी मुकर्रर कर दिया गया है। तुम्हें तुम्हारी जान कब्ज़ कर लेगा, चुनांचे तुम अपने रब की जानिब में यानी अपने रब की तरफ लौटाए जाओगे।
تو ملک الموت جو ہے یاد رکھیے وہ ایک فرشتہ ہے، جو بعض اوقات جس کا نام روایت کے اندر اسرائیل بھی آیا، دیگر فرشتے اس کے ساتھ معاون ہوتے ہیں روح کو قبض کرنے کے لیے، یعنی ملک الموت کو ارواح یعنی روحوں کو قبض کرنے کا کام سونپ دیا گیا ہے۔ اور یہ اسے کہا جائے ملک الموت کے بہت بہت سارے مددگار ہیں جو کیا کرتے ہیں، جسموں سے روح کو نکالتے ہیں، جب وہ گلے تک پہنچتی ہے تو پھر موت کا فرشتہ اسے لے لیتا ہے۔ کعب رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کو ملک الموت نے اپنی وہ حسین صورت دکھائی جو مومن کی روح قبض کرتے وقت ان کی ہوتی ہے۔ ان کی صورت پر ایسی چمک دمک اور رونق دیکھی جس کی کیفیت سوائے اللہ تعالیٰ کے اور کوئی نہیں جانتا، اور کافر و فاجروں کی روح قبض کرنے کے وقت جو صورت ان کی ہوتی جب وہ دکھائی تو ابراہیم علیہ السلام خوف زدہ ہو گئے، یہاں تک کہ آپ کے شانے لرزنے لگے اور پیٹ زمین کو لگا دیا، قریب تھا کہ آپ کی جان نکل جائے۔ یہ مظہری کی روایت کے اندر آتا ہے کہ کیسے ان کی شکل و صورت ہو جاتی ہے، اور ہم کہتے ہیں کہ ڈیتھ وتھ پیس، یعنی بہت آسانی سے مر گئے، حالانکہ کفر پہ مرے لیکن پیس کے ساتھ مر گئے۔ ہمیں نہیں پتا کہ ان کے ساتھ کیا کچھ ہونے والا ہے، روح قبض کرتے ہی کیا کچھ ان کے ساتھ معاملے ہونے والے، اسی لیے کہا جا رہا ہے ثم الی ربکم ترجعون، تم اپنے رب کی جانب لوٹائے جاؤ گے، پھر تمہیں تمہارے اعمال کی جزا و سزا دی جائے گی۔ آپ دیکھیے نا کہ کیسے جو انسان کے پاس جو ماتحت فرشتے ہوتے ہیں کیسے جسم سے روح کھینچتے ہیں نا، اور جب وہ حلق تک آ جاتی ہے تو کیسے ملک الموت اسے لے لیتے ہیں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب مومن کی روح نکلتی ہے تو وہ فرشتے اسے لے کر آسمان کی طرف جاتے ہیں، اور حدیث کے جو راوی حماد ہیں وہ کہتے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے روح کی خوشبو، یعنی جو روح کی جو خوشبو ہے اور مشک کا ذکر بھی کیا، اور آپ نے فرمایا آسمان والے فرشتے اس روح کی خوشبو پا کر کہتے ہیں کوئی پاک روح ہے جو زمین کی طرف سے آئی ہے، اللہ تعالیٰ تجھ پر رحمت کرے، اور اسے اور کیا، اور اس جسم پر بھی جسے تو نے آباد کر رکھا تھا۔ پھر فرشتے اپنے رب کے حضور اس روح کو لے کر جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اسے قیامت تک ہونے تک کیا کرو، اس کی معین جگہ علیین میں پہنچا دو، اللہم اجعلنا منہم۔ اور جب کافر کی روح نکلتی ہے تو حدیث کے راوی نے کافر کی روح نکلنے کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے روح کی بدبو اور اس پر فرشتوں کی لعنت کا ذکر کیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب اسے اوپر لے جایا جاتا تو آسمان کے فرشتے کہتے کون ناپاک روح ہے جو زمین کی طرف سے آ رہی، پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوتا ہے کہ اسے قیامت قائم ہونے تک اس کی معین جگہ یعنی سجین اللہم لا تجعلنا منہم میں لے جاؤ۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے کہ جب اللہ کے نبی نے صلی اللہ علیہ وسلم نے کافر کی بدبو کا ذکر کیا تو نفرت سے اپنی چادر کا دامن اس طرح اپنی ناک پر رکھ لیا۔ تو کہنے کا مقصد ہے یہ حال ہوتا ہے آج۔ آپ دیکھیے کیسے کافر منڈلا رہے ہیں، کیسے جیسے سمجھتے ہیں کہ یہاں سے کبھی جانا ہی نہیں، اور آج مسلمان دیکھیے کتنا اللہ پر توکل، کتنا اسٹرانگ ایمان، کیا کچھ گلوبل سطح پہ چیزیں آئی ہیں، کتنے لوگ ہیں جو اللہ کی رحمت سے مسلمان ہو رہے ہیں، قرآن پڑھنا شروع کر رہے ہیں۔ اتنی بڑی آفت آئی ہے، اللہ بچا کے رکھے۔ اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں عافیت دی ہے ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے عافیت کا سوال کریں، لیکن آج ہمارے جو مسلمان بھائی بہن بچے بوڑھے اتنے زیادہ بری طرح سے جسے کہا جائے ان پر ایک طرح سے کتنا کچھ ان کو ستایا جا رہا ہے، بس اللہ ان کے لیے کافی ہو جائے، اس کے باوجود اتنا زیادہ اسٹرانگ ایمان۔ اور آپ دیکھیے کہ کافر کس قدر اپنی پاور کو سمجھ رہا ہے، ایک اللہ کی طرف سے ایک ہلکی سی جسے کہا جائے اگر انسان کے پر اللہ کی طرف سے کوئی بھی آفت آئے تو انسان ہل نہیں سکتا اپنی جگہ سے، اور ہم تو مسلسل دیکھ رہے ہیں جو اللہ کو ڈینائی کرنے والے تھے، جو اللہ کا انکار کرنے والے تھے، اللہ کے احکامات کو نہیں ماننے والے تھے، چاہے وہ قوم فرعون ہو، سمود ہو، عاد ہو، قوم نوح ہو، کون سی قوم ہے جو بچی ہے، کوئی بھی تو نہیں نا۔ تو اصل بات ہے کہ انسان اللہ کے خوف سے کبھی بھی خوف نہ ہو جائے اور اپنے آپ کو ربکم العالی نہ سمجھ بیٹھے کہ جیسے چاہے لوگوں پر ظلم کرے۔ اللہ تعالی ہم سب کو بچا لے۔ انشاءاللہ ہلکی سی گرامر کو انشاءاللہ ایک دفعہ دیکھ لیتے ہیں۔ آپ کا ہوم ورک ہے، آپ نے انشاءاللہ اس کو بھیج دینا۔ جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فی۔ بس انشاءاللہ 5 منٹ ہے، میں گرامر کا تھوڑا سا انشاءاللہ آپ کو کروا دوں۔ تو ہم نے لاسٹ کلاس میں گرامر کے حوالے سے فعل، فاعل اور مفعول کی پوزیشن کے حوالے سے دیکھا تھا کہ کیا پرنسپل ہے جو آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے کہ جب فاعل ظاہر ہوتا ہے تو آپ
आप हमेशा पहला यानी पहला सीगा या फोर्थ सीगा इस्तेमाल करते हैं, ठीक है? और अगर फ़ाइल ज़ाहिर होता है लेकिन जो मफ़ऊल बिही होता है वो भी ज़ाहिर है, तो आम तौर पर फ़ाइल जो है यानी मफ़ऊल जो है फ़ाइल के बाद आता है। फिर आपने देखा अगर फ़ाइल ज़मीर की सूरत में है तो याद रखिए वो फ़ेल से अटैच होकर आएगा, सीगा की सूरत में आएगा। और अगर फ़ाइल ज़ाहिर है और मफ़ऊल बिही की सूरत, मफ़ऊल बिही भी ज़मीर की, दोनों जो है यानी फ़ाइल जो है वो ज़ाहिर है और मफ़ऊल बिही ज़मीर की सूरत में, तो फिर तरतीब बदल जाएगी। मफ़ऊल फ़ेल के साथ अटैच हो जाएगा और फ़ाइल अलग से आ जाएगा। और अगर दोनों अगर ज़मीर की शक्ल में हैं, तो पहले आपको पता है कि फ़ाइल की ज़मीर होगी जो कि अटैच होगी और फिर मफ़ऊल की ज़मीर होगी जो कि अटैच होगी ना, ये आपने देख लिया था। अब आगे देखिए इस्म ज़ाहिर और इस्म ज़मीर की आपको मिसाल दी जा रही है, उसने मदद की, ठीक है? नसारा, अब आपको पता है कि नसारा के अंदर इसका फ़ाइल मुस्ततिर है, ठीक है? जो कि क्या है? हुआ। हुआ हमें पता है कि समबडी ही हेल्प्ड, ठीक है? तो किसी ने तो मदद की है। नसरहु, उसने मदद की, हु उसकी। तब आपको पता है कि अब इसके अंदर फ़ाइल क्या है? ज़मीर की शक्ल में, ठीक है? जो कि हमें पहले से पता हुआ इसके अंदर मौजूद है। लेकिन मफ़ऊल क्या है? हु ज़मीर है। हु, हुमा, हुम, हा, हुमा, हुन्ना। तो आप कहेंगे हु जो है इसका मफ़ऊल बिही है। फिर देखिए आप देखिए नसरा हामिदन, उसने मदद की। नसरा उसने, हामिदन हामिद की। कैसे पता चला हामिद की मदद की? क्योंकि कुल्लु मफ़ऊलिन मंसूबुन, जितने भी मफ़ऊल होते हैं वो क्या होते हैं? मंसूब होते हैं ना। तो आपको पता है हामिदुन नहीं है, हामिदन है। तो आपको पता चल गया कि नसरा में इसका फ़ाइल हुआ मुस्ततिर है, वो छुपा हुआ है, हिडन है। और मफ़ऊल जो है यानी जो आपका जो मफ़ऊल है वो इस्म ज़ाहिर की शक्ल में आ रहा है ना? फ़ाइल क्या है? मुस्ततिर की शक्ल में, ज़मीर की शक्ल में, और जबकि मफ़ऊल इस्म ज़ाहिर है। चौथी कंडीशन देखिए फ़ाइल भी इस्म ज़ाहिर है और मफ़ऊल भी, फ़ाइल इस्म ज़ाहिर है और मफ़ऊल इस्म ज़मीर में। तो मैंने आपको कहा था ना पोज़ीशन चेंज हो जाती है, वैसे क्या है? फ़ेल, फ़ाइल एंड मफ़ऊल, ठीक है? लेकिन जब आपका मफ़ऊल जो है वो ज़मीर की शक्ल में और फ़ाइल इस्म ज़ाहिर है, इस्म की शक्ल में, तो फिर मफ़ऊल पहले आ जाता है। नसरहु हामिदुन, ठीक है? तो आप क्या कहेंगे? मदद की हामिद ने, हु उसकी। नसरा मदद की, हु उसकी। किसने? हामिदुन हामिद ने, ठीक है? तो आपको पता चल गया किस तरह से तरतीब बदल रही है। अब आप देखिए लड़के ने लड़के की मदद की, अल्लाहु अकबर। तो आपने सबसे पहले मदद का ट्रांसलेशन करना है। नसरा किसकी मदद की? लड़के ने। वलदु किसकी मदद की? वलदा। नसरु वलदु वलदा, मदद की लड़के ने लड़के की। सुभान अल्लाह। सिर्फ इराब की फर्क की वजह से डूअर ऑफ एक्शन एंड द जो जिस पर काम वाक़या होता है ऑब्जेक्ट, वो बदल जाता है। फिर आप देखिए उसके लड़के ने उसके लड़के की मदद की, तो मदद क्या है? नसरा। अब किसका? उसके लड़के ने, तो वलदुहु वलदहु, वलदुहु वलदहु, ठीक है? यानी पहले में वलदुहु, नेक्स्ट में वलदहु, ठीक है? तो नसरा मदद की, वलदुहु उसके लड़के ने, वलदहु फिर आप कहेंगे उसके लड़के ने, मुराद है कि उसके लड़के ने उसके लड़के की, उसके लड़के की, ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह। फिर देखिए आप क्या हो जाएगा? नसरा कुन्ना मदद की, क्या? तुम सब, मुअन्नस की। नसरा कुन्ना मदद की, तो उसने, या नसरा मदद की उसने, कुन्ना तुम सब औरतों की। फिर आप देखिए नसरनहुन्ना, नसरना हुन्ना, तो इसका मतलब क्या है? नसरना, उन सब मोअन्नस ने किसकी मदद की? हुन्ना, उन सब मोअन्नस की, उन सब मोअन्नस की। नसरना हुन्ना, उन सब औरतों ने मदद की, हुन्ना उन सब मोअन्नस की, उन सब मोअन्नस की। तो ये आपको एक एग्जांपल दी जा रही थी। इसी तरह देखिए इस्म ज़ाहिर और इस्म ज़मीर, ठीक है? हामिद ने मेरी मदद की, मदद करने वाला कौन है? हामिद, ठीक है? हामिद मदद करने वाला, किसकी मदद की? मेरी मदद की, थर्ड पर्सन में, यानी मुराद है कि कहने का मकसद है मुझ पर काम वाक़या हो रहा है। तो आप कहेंगे नसरनी, मदद की मेरी, किसने? हामिदुन हामिद। तो अब क्या हो गया? मफ़ऊल पहले आ गया। मैंने हामिद की मदद की। अब क्या है? नसरा, नसरा, नसरत, नसरता, नसरनत, आते जाइए। नसरता, नसरतुमा, नसरतुम, नसरती, नसरतुमा, नसरतुन्ना, नसरतु, मैंने मदद की, ठीक है? किसकी मदद की? हामिदन हामिदन, हामिद की, ठीक है? इसी तरह हामिद के बड़े लड़के ने ज़ैद के छोटे लड़के की मदद की। आप मदद
मदद को लेकर आइए, हामिद के बड़े लड़के, तो फिर आप उसकी सिफ़त भी साथ लेकर आइए, वलदु हामिदिनिल कबीरु वलद ज़ैदिनिस सगीरा, ठीक है? तो आप इस तरह मेक श्योर ना बस आपने ये ख़याल करना है कि जब आप इसको मेंशन करेंगे, तो आपको ये देखना है कि वलदु हामिद, ठीक है? यानी हामिद के बड़े लड़के ने जी, अल्हम्दुलिल्लाह। तो इंशाअल्लाह इस चीज़ को आपने देखना है, ठीक है? तो बस इसी तरह आप इसको देखते देखते जाएँगे। नसरा मदद की इब्न खाली ज़ैदिन बिन्त अम्मी हामिदन। तो आप इसको इंशाअल्लाह ट्रांसलेशन करते जाएँगे कि इंशाअल्लाह कि ज़ैद के जो मामू के बेटे ने हामिद के चचा की बेटी की मदद की है। पूरा आप इंशाअल्लाह इस जुमले को देखते जाएँ। फिर इंशाअल्लाह फिर कुछ ये जो कुरान की एग्ज़ाम्पल है, ये हम पूरा डिटेल में कर चुके हैं, मैं इसलिए इसको बहुत तेज़ी से जा रही हूँ। लेकिन आपका काम ये है कि इंशाअल्लाह आपने 27 पेज तक खुद पढ़ लेना है, ठीक है इंशाअल्लाह? एंड देन 28 पेज से मैं आपको इंशाअल्लाह करवा दूँगी नेक्स्ट क्लास में। चलिए जज़ाकल्लाह खैर, बारकल्लाहु फ़ीक। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जज़ाकल्लाहु खैर, बारकल्लाहु फीक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।